सेक्रेटरी बार एसोसिएशन और बार के मुअज़्ज़ज़ मेंबरान, आप सबको मेरा खुलूस से दिल से अस्सलाम वालेकुम। मैं उर्दू और कश्मीरी में ही बात करूंगा क्योंकि है ना सर, आपकी इजाज़त अगर हो तो मुख्तसर बात करूंगा। मेरे पास कहने के लिए ज़्यादा कुछ है नहीं, लेकिन इतनी जसारत करूंगा कहने की। कैन आई टेक द लिबर्टी? 5.5 साल जेल में रहने के बाद अगर घर वालों के अलावा, जब घर वाले भी मिलने आते थे तो बीच में शीशे की दीवार, लोहे की सुलाखें होती थी। सिर्फ एक कम्युनिटी, किसी भी इनमेट से, मैं तिहाड़ जेल की बात कर रहा हूँ, सिर्फ एक कम्युनिटी होती थी जिससे हम खुल के मिल सकते थे, इंटरेक्शन कर सकते थे, हाथ मिला सकते थे। वो था लॉयर्स कम्युनिटी। और जब भी हम वहाँ पर काला कोट, काली टाई देखते थे तो लगता था कि कोई अपना आया है, क्योंकि अपनों से मिल नहीं पाते थे। तो इसलिए आई हैव ऑल द हाईएस्ट रिगार्ड्स फॉर द कम्युनिटी। और सच्चाई ये भी है कि जब कभी गांव के सरपंच से लेके प्राइम मिनिस्टर तक को इंसाफ ना मिले तो उसकी नजर भी अदालत पे ही होती है। जुडिशरी इज द लास्ट होप फॉर एनीवन, though then there are several things like we say that justice delayed is justice denied, bail is the exception, jail is the rule, and then things keep on changing, but everybody has compulsions. तो इसलिए, और मैं आपके लिए बताऊं, आमतौर से सर थोड़ा अगर नहीं, कल कोई पकड़ेगा ना मुझे तो कहेंगे कि आपने पहचाना ही नहीं, आप मैं उन्हें कहूं। तो मैं ये भी अर्ज करना चाहता हूं कि 5.5 साल जेल में रहने के बाद अगर सबसे ज्यादा हमें लगा कि सोसाइटी के लिए, नेग्लेक्टेड लोगों के लिए, जो बाकी इंसाफ के लिए तड़पते हूं, जो सिस्टम का शिकार हूं, सही या गलत वो अलग बात है, तो उनको अगर कोई भी उम्मीद की किरण नजर आती है तो वो वकील ही है। और अक्सर कहा जाता है कि आई विल अगेन टेक द लिबर्टी, अक्सर चक परसेप्शन आता है दीवाना से तारीख पे तारीख, लेकिन शायद आपकी मजबूरियां जितना मैं समझ सका 5.5 साल में, उतना शायद कोई नहीं समझ पाएगा। क्योंकि वकील साहब कुछ भी कोशिश करिए, जज साहब की अपनी इशूज होते हैं, अपनी कंपल्सन्स होती है, अपनी मजबूरियां होती हैं। बेशुना शायद वकील साहब मतलब फिक्सड रेठा पैठा आसा के, मगर ऐसा भी नहीं है। देयर आर लॉयर्स हु हैव नोबल हार्ट। मतलब मैं अपना आपसे कहूँ, दिल्ली के वकील जिनको मैं जानता भी नहीं, जिनसे मैं कभी मिला भी नहीं, डजन्स ऑफ लॉयर्स, मतलब सिविल सोसाइटी के लोग, पॉलिटिकल लोग, मीडिया के लोग, अपने कश्मीर के लोग, वो लोग जिनसे मैं 13 साल ऐवानों में बैठा, शायद बेशतर ने मेरा नाम लेना गवारा नहीं किया, कुछ खौफ की वजह से, कुछ किसी और चीज की वजह से, लेकिन अनजाने काले कोट, काले टाई पहने लोग, उन्होंने मुझसे राब्ता किया, मेरे घर वालों से राब्ता किया। और आप ये जानकर हैरान होंगे कि 5.5 साल जेल में रहने के बाद वकीलों का खर्चा जो है वो बहुत ही नेग्लिजिबल है, क्योंकि उन्होंने मुझसे, सबों ने कहा कि आप इनोसेंट हैं, आप, हमें पता है आप अपने लोगों के लिए लड़ रहे हैं। और वो दे वर फ्रॉम अदर कम्युनिटी, उन्होंने मुझसे एक भी पैसा चार्ज नहीं किया। Whatsoever I gave them, it was because of my own will. So I owe you a lot. Because we are all, जो बॉन्डिंग है वो तो उसूलों की है, इमोशंस की है, बाकी चीजों की है। तो सीक्रेट है, यहाँ पर मुझे कुछ और ज्यादा कहना नहीं है। जो बातें आपने की, और फिर जब यहाँ पर सोपोर बार एसोसिएशन, इस बार में जिन लोगों ने, मैं 2-4 फेसेस को जानता हूँ, लतीफ दान साहब थे, मकबूल साहब से कभी कभी नाम इनका बहुत सुना था, गुलाम मोहद्दीन मीर साहब थे, बाकी सीनियर हमारे हजरात यहाँ पर बैठे हैं, अब्दुल्लाह वकील साहब जो असेंबली के शायद स्पीकर भी बने, इसी बार की प्रोडक्शन है, और फिर सोपोर। तो आई विल अगेन रिक्वेस्ट यू, शैल आई टेक द लिबर्टी, है ना, क्योंकि मैं तो आज़ाद हूँ, मैं आज़ाद था, आज़ाद हूँ, आज़ाद रहूँगा। तो सोपोर, जैसे आपने कहा नेग्लेक्टेड सोपोर,
جب میں MP بنا ہوں تو میں کسی پولیٹیکل پارٹی سے ایفیلیٹ ہوں نہیں. کوئی بھی ہو, once you take an oath, آپ کے لیے پالیٹکس ختم. اینڈ آئی مین مائی ایوری ورڈ. کوئی 11 سال میں لنگیٹ سے میں MLA رہا, کوئی نہیں بتائے گا کہ I have victimized anybody. I have tried my best to listen to the grievances of those who were my opponents. کیونکہ ان کا بھی اتنا ہی حق بنتا ہے جتنا ان باقی لوگوں کا بنتا ہے. لہذا اگر میں کچھ کہتا ہوں تو اس کا پولیٹیکل معنی نہ نکالا جائے. میری یہاں کے جو کار صاحب MLA بنے ابھی, تو میں ان سے بھی یہ گزارش کروں گا کہ وہ ضرور آئیں گے آپ کے پاس. آج ہمیں ملے بھی ادھر, ہم سب کو مل جل کے کام کرنا ہے. یہاں کے جتنے بھی ایشوز ہیں میں ان سے یہ ریکویسٹ کروں گا, وی ول ٹوگیدر ناک دا ڈور جہاں پر بھی میں ضرورت پڑے گی, سو دیٹ وی کین گیٹ جسٹس. اور جب وکیل صاحب ہی عدالت انصاف کے لیے مطلب تڑپیں تو پھر عام آدمی کا حال کیا ہوگا. جو بھی آپ کی ڈیمانڈ سے بہت ہی جینوئن ہیں. تو میں کہہ رہا تھا کہ ابھی سیکرٹری صاحب نے یا پریزیڈنٹ صاحب نے کہا کہ نیگلیکٹ ہوا سوپور ٹاؤن, وہ صحیح ہے, اس میں کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں ہے. سوپور کی اپنی ایک پہچان ہے اور ہم چاہیں گے کہ اگر آگے آبادی بڑھتی ہے, باقی چیزیں ہیں, مطلب ایک ڈسٹرکٹ بھی اگر سوپور فل فلیجڈ ڈسٹرکٹ بنے تو کیا فرق پڑتا ہے. آئی ول بی دا فرسٹ مین ٹو سپورٹ دیٹ ڈیمانڈ. اور یہ کوئی تماشے کے لیے ڈسٹرکٹ نہیں بنانا ہے. یہاں پر آج کل آپ ڈسپائٹ کلیمنگ دیٹ سب کچھ آن لائن ہے, سب کچھ ہے, بٹ گریونسز آف پیپل, ایشوز بڑھتے جا رہے ہیں اور جو حل ان کے ہیں وہ تو مطلب دینے کے لیے کوئی روڈ میپ کسی کے پاس نہیں ہے. سو کٹنگ لانگ اسٹوری شارٹ, جو بھی آپ نے یہاں پر مطالبے کیے, میں آپ کی وسادت سے پورے نارتھ کشمیر ہی نہیں پورے جموں کشمیر کے لوگوں سے یہ پرومس کرتا ہوں کہ میں آپ کے لیے چپ کروں گا. I will just be a bridge between your good self, between the people and the administration. My job is to take the legitimate issues to the right place, get them resolved, and if they don't listen to the voice of the people, I have to knock the door. پھر مجھے دروازہ کھٹکھٹانا ہے. اس کے لیے مجھے کوئی بھی سٹائل اختیار کرنا پڑے. عام آدمی ہوں, عام آدمی کی طرح جینا پسند کروں گا اور عام آدمی کی طرح ہی مرنا بھی پسند کروں گا. تو میری کوئی نہیں, تھوڑا یہ ہے نا. تو سر کمنگ ٹو دا ایشوز, جو آپ نے ایشوز یہ بار روم کی بات کی, یہ شرم کی بات ہے. اگر چیمبر یہاں کیپیسٹی 110 لائرس ہیں تو 20-25 کے لیے چیمبر ہے. کنٹین کی بات آپ نے کی, انفراسٹرکچر کی بات کی, واش روم کی بات کی, تو پہلے یہ تو کنسٹرکشن مطلب انفراسٹرکچر کی بات ہے. تو میں ایک چیز آپ کو شورٹی دیتا ہوں, جو ہمارے بار کے پریزیڈنٹ ہیں یہاں ہی نہیں, کیونکہ میں سب کے لیے ہوں. ابھی یہاں بارہمولہ سوپور میں وہ چیز میں پڑھنا نہیں جاتا ہوں. میرے لیے سارے لوگ برابر ہیں. ہاں انجسٹس کہیں ہوگی, دیر آئی ایم ود دوز who stand oppressed and suppressed by any way and any means, by any man, no matter. لیکن ہم کیوں نہ کوشش کریں. میں کوشش کروں گا ایک, کیونکہ میں زیادہ لا نوئنگ ہوں نہیں. چیف سیکرٹری صاحب تک بھی اگر یہ اپنے CJ تک بھی جو معاملے ہوں گے, ہم ان سے بھی اپائنٹمنٹ لیں گے ایز پبلک ریپرزینٹیٹیو. ہمارا وہ ادھیکار بنتا ہے, ہمارا حق بنتا ہے, اور ان سے بھی ریکویسٹ کریں گے کہ جو ایشوز ان تک ہیں ان کے پاس لے جائیں گے. اور میں بہت جلد ود ان فیو ڈیز ایک ریویو میٹنگ لوں گا لا سیکرٹری کے ساتھ. جتنے بھی ہمارے کورٹس ہیں, آئی ول ناٹ ریفر آنلی کنفائنڈ ٹو سوپور کورٹ آنلی. جو بھی میرے پارلیمنٹری کانسٹیٹوینسی میں جتنے بھی کورٹس آتے ہیں, میں چاہوں گا کہ ہر کورٹ کا آنریبل بار پریزیڈنٹ یا جو بھی ریپرزینٹیٹیو ہو, لا سیکرٹری کے ساتھ مل کے ہم سارے مسائل پہ بات کریں اور ان سے کہیں کہ ہمیں اپنا حق دیا جائے, ہمیں اتنے پیسے دیے جائیں. اور چونکہ آپ نے بلی کے گلے میں گنتی باندھی ہے, کیونکہ یو ریز اٹ ایشو. سو آپ سبوں کے لیے آپ نے کہا جو باقی ہمارے عدالتیں ہیں ان سب کے مسائل جو ہیں, آئی ول پرسنلی, اب میں یہاں سے ہی ان کو کال کروں گا. یو ہیو شون می دا وے. میرا ایز پبلک ریپرزینٹیٹیو فرض بنا, اور وہ بھی کیونکہ میں پھر کہتا ہوں شال آئی ٹیک دا لبرٹی اینڈ وین آئی سے اٹ از آؤٹ آف پالیٹکس. جو لو افیکشن مجھے پورا لوگوں نے دے دیا ڈسپائٹ بینگ ان جیل. کچھ لوگوں نے مجھے تو مرا ہوا سمجھا تھا, کچھ کو پتا تھا پتہ نہیں آئے گا بھی نہیں آئے گا. لیکن جس طرح آپ نے, اٹ واز ناٹ ووٹ فار می, اٹ واز فار دا پیپل آف جموں اینڈ کشمیر, فار دا آپریسڈ اینڈ سپریسڈ پیپل. تو میں آئی ول ناٹ لیٹ یو ڈاؤن, آئی ول نیور. جس دن مجھے لگے گا کہ میرا ضمیر مر رہا ہے تو میں اس پارلیمنٹ کا اگر اسے 100 گنا بھی کوئی چیز ملے گی میں اس کو پورا 100 فٹ دور پھینک دوں گا. میرے لیے کوئی ایشو نہیں ہے. آئی ول لیو اینڈ ڈائی ود مائی پیپل. لہٰذا جو آپ نے انیشیٹو لیا, میں سارے جتنے بھی ہمارے ڈسٹرکٹ کورٹ ہیں, باقی کورٹ ہیں, میں چاہوں گا کہ اگر اوپر والے نے چاہا میں یہاں سے ہی ریکویسٹ کر کے ان سے ایک میٹنگ لوں گا
उसके बाद लॉ सेक्रेटरी से और शायद अब लॉ मिनिस्टर भी कोई बन जाए, उनसे भी रिक्वेस्ट करके एक मीटिंग कर लेंगे और देखेंगे कि आपके जो मसाइल हैं इनका हल क्या होगा। लेकिन कैंटीन की आपने बात की, वो भी उसी में आएगा। फिर स्पेशल कोर्ट की बात, वो भी ओबियसली वहाँ पर ही रेज किया जाएगा। लेकिन टिल देन आई डोंट नो कि हर कॉन्स्टिट्यूंसी का जो मेरे पास वो छोटा सा वो टोकन मनी होता है, क्या बोलते हैं उसे, वो एमपी फंड, तो हर कॉन्स्टिट्यूंसी का 25 लाख बनता है। और फिर आप देखें कि इतना ज़्यादा लोड बाकी चीज़ें, लेकिन जो रेस्पेक्ट, जो प्यार, जो मोहब्बत और जो हालत आपने यहाँ की बताई इस कोर्ट की, तो मैं कुछ न कुछ पैसा उसमें से आपको ज़रूर दूंगा। आई अनाउंस, मैं आपको उसके लिए सर, तो मैं एक चीज़ करता हूँ आपसे प्रॉमिस, इस साल 10 लाख रुपया और अगले साल 10 लाख रुपया, आई विल गिव 20 लाख रुपीज़। वो आप फिर नहीं, कोई तालियों की ज़रूरत नहीं है, आपका पैसा है, मेरा थोड़ा है, मैं कौन होता हूँ। तो मैं उसमें आप फिर लाइब्रेरी बनाएं, बाथरूम बनाएं, कोई चीज़ भी बनाएं, लेकिन मैं 2 साल में दे दूँगा। 10 लाख इस साल, 10 लाख अगले साल, उसके बाद 3 साल और बचते हैं, फिर बाकी प्रायोरिटीज़ भी हैं। तो हो सकता है तब तक एमपी फंड बढ़ भी जाए, लेकिन दैट जस्ट ए टोकन मनी, उसे कोई फ़र्क ज़्यादा पड़ने वाला है नहीं। जो इश्यूज़ हैं वो बड़े हैं। आई विल टेक अप विद द कंसर्न अथॉरिटीज़। और एक बार फिर आपका बहुत बहुत शुक्रिया, मेरे लिए फ़ख्र और आनर की बात है। तो एंड पे सिर्फ इतना कह दूँगा, क्योंकि आप में से कल ऊपर वाले ने चाहा, आप कल आने वाले जजेस भी हैं, मतलब इंशाल्लाह कल आप यू आर क्रीम ऑफ द सोसाइटी, कल के पॉलिटिशियन भी हैं, कल के एमएलए एमपी भी, मतलब आप में से होंगे, है ना वो मुकेश का वो एक वो गाना, वो मैं पल दो पल का शायर हूँ, पल दो पल मेरी कहानी है। तो वो कल हमसे बेहतर सुनने वाले, हमसे तुमसे बेहतर कहने वाले, मसरूफ़ ज़माना मेरे लिए क्यों वक्त अपना बर्बाद करे। तो मैं एंड पे इसीलिए थोड़ा अपनी सफाई नहीं दे रहा हूँ, लेकिन फिर भी कह रहा हूँ 5.5 साल पर गुनहगारों में हूँ शामिल, गुनाहों से नहीं वाकिफ़, सज़ा तो मिल गई मुझको, खुदा जाने खता क्या है। शुक्रिया, थैंक यू।